अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि मैं भी खैरियत से हूँ। आज की वीडियो ना सुबह से स्टार्ट कर दी थी। सब चले जाते हैं ना तो फारिग होती हूँ तो सोचती हूँ चलो वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ। अगर सोचती रहती हूँ ना कि करूँगी करूँगी तो फिर नहीं होती। तो बस जब तक करना शुरू ना करो ना काम तब तक नहीं होता। जब तक आप हिम्मत नहीं ना करते किसी भी काम के करने को तो तब तक वो काम नहीं होता। और जब आप एक दफ़ा इरादा कर लेते हैं ना कि मुझे ये काम करना है तो फिर वो कोई भी काम हो आप कर लेते हो। अल्लाह ताला ने ना हमारे अंदर ये सब खूबियाँ रखी हैं, बस हम लोग अपनी खूबियों को पहचानते नहीं हैं। इंसान थोड़ा-सा ना लेज़ी होता है और वो सोच रहा होता है पता नहीं क्या बात है कि मैं ये काम नहीं कर पा रहा, मुझे नज़र लग गई है, कोई कुछ कहता है। अलग-अलग से हम लोगों ने ना अपने आप को बहलाने के तरीके बनाए होते हैं। अच्छा पता है क्या है, जब आप कुछ करने का इरादा करते हो ना तो कहते हैं पूरी कायनात जो है ना वो उस काम को करने के लिए ना आपके साथ होती है। वो पूरी तरीके से जो है ना पूरी कायनात आपका साथ दे रही होती है। लेकिन जब आप खुद से नहीं चाह रहे होते ना वो काम करना, तो कितने भी आसान रास्ते हों, कितनी भी सामने मंज़िल हो, आप नहीं कर पाते हो। इसी तरह से जब मैं भी सोचती थी ना कि मैं ये कैसे करूँगी, मैं अकेली होती हूँ तो मैं कैसे कैमरा होल्ड करूँगी, जैसे वीडियो बनाने का मैं आपको बता रही हूँ, ये कैसे करूँगी? तो बड़ी मुश्किल होती थी, मेरे पास इतने ज़्यादा एक्सक्यूज़ होते थे ना अपने लिए ही, कि ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। लेकिन फिर वक़्त के साथ-साथ ना सब कुछ होने लगा और हर रोज़ जो है ना इंसान एक नई चीज़ सीख रहा होता है। तो मेरा भी यही मानना होता है कि ना इंसान को ना हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और जहाँ वो हिम्मत हार जाता है ना, तो बस फिर उसके लिए कुछ भी नहीं रहता। अच्छा साथ-साथ जो है ना मैंने अपने लिए ना थोड़ी-सी हरी मिर्चें रखी हुई थी, तो मैंने कहा चलो इसमें भी थोड़े से ना जो है ना इस तरह मसाला भर के रख देती हूँ और इसको मैं फ्रीज़ कर दूँगी, जब दिल करेगा ना फिर बना लूँगी। और सुबह का टाइम है तो आपको पता है साथ-साथ डस्टिंग वगैरह का काम भी चल रहा होता है। मैंने कहा जब तक अज़लान आता है ना तो बाकी जो सारे काम है ना वो कंप्लीट कर लेती हूँ। अच्छा ये जो टीवी यूनिट है ना ये मैंने खुद से डिज़ाइन किया था और मैंने खुद से कलर स्कीम वगैरह सब की थी, तो अक्सर मुझे मैसेज में लोग कहते हैं कि बहुत खूबसूरत है, तो ये सारा जो है ना मैंने खुद बनाया था। बनाया नहीं सॉरी डिज़ाइन किया था, कलर कॉम्बिनेशन वगैरह सब मेरा अपना था। और मैंने काफ़ी ज़्यादा जो आइडियाज़ जो है ना वो लिए थे, मैंने यूट्यूब से ही लिए थे और उसके बाद जो है ना मैंने इसको डिज़ाइन किया था। तो अक्सर मुझे लोग मैसेज में कहते हैं ना तो कोई भी बा मैंने आपको कहा ना काम मुश्किल नहीं होता, सिर्फ़ आप जो है ना पूरे तरीके से उसको जो है ना अपने दिल से करें ना, कोई भी काम हो तो वो हो जाता है। तो कलर कॉम्बिनेशन जो है ना मैंने जब घर बनवाया था तो सोचा था ग्रे और ब्लैक का कंट्रास्ट करूँगी और सारी ज़िंदगी यही सोचती थी कि मैंने ना कलर ग्रे और ब्लैक करना है और जब घर बनाना शुरू किया ना तो खुद ब खुद अल्लाह की तरफ से देखें कलर खुद ब खुद जो है ना स्किन और वाइट होने लगा, ब्राउन और वाइट होने लगा। तो मैं जो भी चीज़ पसंद करती वो व्हाइट होती या तो गोल्डन होती या ब्राउन होती। तब मैंने सोचा मेरे रब की शायद यही मर्ज़ी है, क्योंकि मेरा तो ख़्वाब ही एक ही था कि मैं ग्रे और ब्लैक बनाऊँगी, लेकिन देखो मेरे अल्लाह को क्या मंज़ूर था और वो मेरे लिए कितना अच्छा हुआ कि अल्लाह ताला ने जो मेरे लिए फ़ैसला किया वो खुद ब खुद हो गया और वो मेरे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद ये हुआ कि सभी को मेरा घर बहुत पसंद आता है। अच्छा, अब मैंने ना बहुत ज़्यादा कूल हो गई हूँ। अब मैं पता क्या करती हूँ, कोई भी फ़ैसला होता है ना, तो मैं कहती हूँ जो मेरे रब की मर्ज़ी होगी ना, वही हो जाएगा। तो बच्चों को भी कोई बात करती हूँ, तो ये मेरा ना तकिया कलाम ही समझ लें बन गया। तो मैं अक्सर अपने हस्बैंड को भी कहती हूँ, कोई बात हम कर रहे होते हैं कि ऐसे करेंगे, ऐसे मैं कहती हूँ, छोड़ें क्या फ़ैसले करना, अल्लाह ताला खुद ही हमें उस तरफ ले जाएगा जो अल्लाह की मर्ज़ी होगी। क्योंकि अक्सर लोग जो कहते हैं कि यूट्यूब की ना कमाई ठीक नहीं होती, यूट्यूब पे काम ठीक नहीं होता, तो मैंने भी अपने रब पे छोड़ दिया। मैंने कहा अल्लाह बस तेरी मर्ज़ी है, अगर तूने मुझे कामयाब करना होगा, तो तेरी मर्ज़ी है और अगर नहीं तो वो भी तेरी मर्ज़ी है। अगर मेरे लिए सही है, तो मेरे लिए अच्छा फ़ैसला कर देना और अगर नहीं तो कोई मसला नहीं है, मैं तेरी रज़ा में राज़ी हूँ। तो बस ये सोचने के बाद ना मैंने जो भी काम करती हूँ ना बस उसी तरीके से करती हूँ। और बहुत ज़्यादा जो है ना मैं दिखावा नहीं कर सकती, जैसा मेरे पास है, जो मेरे पास है, जैसा मैं करती हूँ, सेम वही चीज़ आपको दिखाती हूँ क्योंकि मुझे ना ये दोगली पॉलिसी करने का ना दिल नहीं करता। अच्छा सारे काम से फ़ारिग होके ना थोड़ी-सी सर्दी-सर्दी लग रही थी, तो मैं चाय तो नहीं पीती, तो मैंने आज अपने लिए कश्मीरी चाय बनाई और इसकी जो रेसिपी है ना मैंने शॉर्ट वीडियो में दी हुई है, अगर आपको चाहिए तो ले लीजिएगा, बहुत मज़े की बनती है। चलिए मैं आज आपके साथ ना एक बात शेयर करती हूँ। मेरे हस्बैंड ना बहुत कोऑपरेटिव हैं। अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी और सेहत दे। आप यकीन करें उन्होंने मुझे ये चीज़ यूट्यूब पे काम करने का ना मेरा कोई इरादा नहीं था। मेरे हस्बैंड ने मुझे एक दिन बैठे-बैठे समझाया कि देखो औरत को ना मज़बूत होना चाहिए। पैसों की कोई बात नहीं है, कोई मसला नहीं है और अल्लाह का शुक्र अभी भी मैं कौन-सा यूट्यूब से बहुत अर्निंग कर रही हूँ, कुछ कर रही हूँ। मेरे हस्बैंड ही सारा घर का खर्चा चलाते हैं।
تو انہوں نے مجھے کہا عورت کو نہ صرف مضبوط ہونا چاہیے، زندگی میں اچھا برے وقت کبھی بھی آ سکتے ہیں۔ ان کا بس ایک ہی کہنا تھا مجھے کہ نا تمہیں نا اپنے آپ کو مضبوط بنانا ہے۔ زندگی کبھی بھی کسی بھی طریقے سے امتحان لے لیتی ہے، انسان کو نہیں پتا چلتا، لیکن تمہیں جو ہے نا، میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ نا عورت کو نا بہت مضبوط ہونا چاہیے تاکہ وہ کبھی کسی کے سامنے جھکے نہیں۔ اور اس کا وقار بھی یہی ہے کہ عورت کا وقار اسی بات میں ہے کہ وہ کسی کے سامنے بھی جو ہے نا کبھی بھی کسی چیز کا تقاضا نہیں کرے۔ تو بس میرے ہسبینڈ مجھے ہر وقت کہتے رہتے تھے، میں ان کو یہی کہتی ہوں کہ آپ ہیں نا، لیکن وہ ہمیشہ مجھے کہتے ہیں کہ نہیں تمہیں نا مضبوط ہونا ہے، اپنے بچوں کے لیے ہونا ہے، جب تم مضبوط ہوگی تو تمہاری بیٹی میں بھی یہ بات آئے گی۔ اور اللہ کا شکر ہے، دیکھیں ماشاءاللہ انہوں نے اپنی بیٹی کو بھی خوب پڑھا رہے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ میری بیٹی کو، میرے بچوں کو کامیاب کریں، آمین۔ بلکہ اللہ تعالیٰ سب کی اولادوں کا کام، کیونکہ اولاد جو ہوتی ہے نا وہ تو دل کی ٹھنڈک ہوتی ہے۔ اچھا تھوڑی سی نا پیاز بچ گئی تھی تو میں نے کہا اس کو نا باریک چاپ کر کے رکھ لیتی ہوں، صبح کو نا آملیٹ کے کام آئے گی، تو میں کبھی بھی چیز کو نا ضائع نہیں کرتی ہوں۔ تو بس اس طرح باکس میں رکھ لوں گی جب تک میں یہ کام کرتی ہوں۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا، اور کمنٹس کیا کریں، آپ کے جو پیارے پیارے کمنٹس ہیں نا وہ میرے حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ جب بھی کوئی ویجیٹیبل بچتی ہے نا، میری سبزی بچتی ہے نا، تو میں اسے اس طریقے سے نا باکس میں رکھ لیتی ہوں۔ یہ باکس بہت اچھا ہے، ایئر ٹائٹ ہے اور فریش رہتی ہے سبزی نا کافی دن تک، 3 4 دن تو بڑے آرام سے گزر جاتی ہے، اور میرا نا صبح میں آملیٹ بناتے ہوئے کام آ جاتا ہے۔ اچھا آج نا میں آپ کے ساتھ بہت ہی زبردست ایک ریسیپی شیئر کر رہی ہوں، جن لوگوں کو تھکن رہتی ہے یا جو کام کرتے ہوئے تھک جاتے ہیں، یہ ان کے لیے ہے۔ اگر آپ اس کو 10 سے 15 دن استعمال کر لیں گے نا تو آپ کو کوئی تھکن نہیں ہوگی۔ 1 کپ میں نے لیے وائٹ تل، 1 کپ میں نے لیے بھنے ہوئے چنے، اور تھوڑی سی میں نے آدھا کپ تقریباً میں نے لیے مصری۔ اور یہ جو ہے نا تل، ان کو میں نے اچھے طریقے سے نا پہلے صاف کر لیا تھا۔ اور یہ جو کلپ ہے نا یہ رات کا ہے، تو میں نے کہا چلے میں آپ کو جو ہے نا یہ بھی بتا دیتی ہوں۔ یہ میں اپنی بیٹی کے لیے بنا رہی تھی، بچوں کے لیے، تو میں نے کہا چلو آپ کو بھی بتا دیتی ہوں۔ بھنے ہوئے چنے 1 کپ، 1 کپ میں نے لیے ہیں سفید تل، اور مصری لی ہے اور گڑ لیا ہے، اور 1 کپ یہ بادام لے لوں گی۔ ان تمام چیزوں کو نا میں نے کیا کرنا ہے، چاپ کر لینا ہے۔ ان میں سے کوئی بھی جو کچرا وغیرہ ہے نا وہ نکال لیجیے گا پہلے، اور چاپ کرنے کے بعد بالکل باریک میں نے اس کا پاؤڈر بنا لیا ہے، اور اس کو ایئر ٹائٹ باکس میں رکھ دیں گے۔ اچھا مصری کو میں نے کیا کیا، مصری کو نا میں نے پہلے نا ایک نا وہ لے لیا تھا بیگ، اس میں رکھ کے نا تو بیلن سے نا اس کو ہلکا ہلکا سا وہ کر لیا تھا، توڑ لیا تھا۔ اس کے بعد چاپر میں کیا تھا، نہیں تو چاپر کی بلیڈ خراب ہو جائے گی۔ آپ یقین کریں، آپ تھوڑے دن اسے استعمال کر کے دیکھیے گا، ابھی آپ زیادہ نہ بنائیں، تھوڑا سا بنا کے چیک کر لیں، اگر آپ کو سوٹ کرے گا نا تو آپ کر کے دیکھیے گا، بہت فائدے مند ہے۔ اور جتنی بھی تھکن ہوتی ہے نا، اور ویسے بھی آج کل سردی ہیں، تو آپ جتنی اپنی صحت کا خیال اس وقت رکھ سکتے ہیں نا، اتنا ہی آپ کے لیے جو ہے نا آپ کی صحت اچھی رہے گی، کیونکہ سردیوں میں جو ہے نا آپ کی دردیں جو ہے نا پرانی نکل آتی ہیں، اور درد ہوتی ہے جسم نا، تو کام وغیرہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا، جسم کو اتنی حرارت نہیں ملتی، تو یہ نا بہت ہی فائدے مند ہے سردیوں میں۔ اب جو تھوڑا سا بچ گیا نا، میں نے سوچا اس کو بھی کسی باکس میں کر لیتی ہوں، تو اچار کا ڈبہ نا خالی ہوا تھا، تو میں نے اس کو اچھے طریقے سے واش کر کے نا اس میں ڈال دیا ہے۔ اب اس کو میں کس طرح بنا کے بچوں کو دیتی ہوں وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں۔ پہلے میں نا یہ تھوڑی سی جگہ کو کلین کر لوں گی۔ بس اس طریقے سے جو ہے نا چلتے پھرتے بھی میں تو اس کو تھوڑا سا نا کھا لیتی ہوں بغیر دودھ کے، مجھے ملک شیک وغیرہ بنا کے نہیں مزہ آتا، لیکن بچوں کو میں اس طرح دیتی ہوں۔ 2 چمچ میں نے وہ لے لیا، جو مکسر میں نے بنایا، 2 میں لوں گی کھجورے، اور اس میں کیلا بھی جاتا ہے۔ اچھا کیلا اس وقت نہیں تھا تو میں نے کہا چلو میں آپ کو ایسے ہی بتا دیتی ہوں۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ضرور بتائیے گا کمنٹس کر کے، اور آپ یہ ضرور استعمال کیجیے گا۔ ملتی ہوں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، اللہ حافظ۔